हैदराबाद के इलाके मेहदी पट्टनम में मंगल की सुबह एक जेर तामीर वॉक वे यानी कि पैदल चलने वाले पुल के करीब एक ट्रक फंस जाने का वाकया पेश आया। इत्तलात के मुताबिक यह हादसा सुबह तकरीबन 4:55 पर उस वक्त पेश आया जब एक कंटेनर ट्रक प्रेस यानी कि लोहे के ढांचे के नीचे से गुजरने की कोशिश कर रहा था। इसी दौरान कंटेनर ट्रक पुल के स्टील स्ट्रक्चर से टकरा गया और सीढ़ियों के हिस्से में जाकर फंस गया, जिसके बायस कुछ देर तक ट्रैफिक में खलल पैदा हुआ। सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली एक वीडियो में देखा जा सकता है कि पुलिस एहलकार फौरी तौर पर मौके पर पहुंच गए और ट्रैफिक को कंट्रोल करने के साथ साथ फंसे हुए कंटेनर को निकालने की कोशिश करते रहे। इस मामले पर मुकामी पुलिस का कहना है कि अब तक इस वाक़े के हवाले से जीएचएमसी या किसी और की जानिब से कोई शिकायत मौसूल नहीं हुई। हैदराबाद में एक गैर कानूनी हुक्का सेंटर पर पुलिस ने छापेमार कार्रवाई करते हुए उसका पर्दाफाश किया। ये कार्रवाई एलबी नगर पुलिस स्टेशन के हुदूद में वाक़े राजीव गांधी नगर में अंजाम दी गई। पुलिस हुक्काम के मुताबिक इस ऑपरेशन के दौरान 38 अफराद को गिरफ्तार किया गया। मौके से मुख्तलिफ किस्म के हुक्का फ्लेवर्स और दीगर मुतालिका सामान भी जब्त कर लिए गए। इत्तलात के मुताबिक ये हुक्का सेंटर राजीव गांधी नगर हैदराबाद में खुफिया तौर पर चलाया जा रहा था, ताहम इसके मालिकान सागर और मोहन फिलहाल मफरूर बताए जा रहे हैं। ये छापा एलबी नगर के एसीपी कृष्णैया की निगरानी में अंजाम दिया गया। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करते हुए मसरूफ तहकीकात है। सैयद जलील अजहर सीनियर सहाफ़ी व स्टाफ रिपोर्टर रोजनामा सियासत की रिहाइशगाह पर एक इफ्तार पार्टी का एहतमाम किया गया, जिसमें रेल लाइब्रेरी सदर मिस्टर सैयद अर्जुमन अली अपने साथियों के साथ शिरकत की और आज शाम उनकी जानिब से निर्मल के आर गार्डन में बड़े पैमाने पर दावत इफ्तार और ताम का एहतमाम किया जा रहा है, जिसमें कांग्रेस के बिला लिहाज मजहब व मिलत कदावर कायदीन की शिरकत यकीनी है। इस इफ्तार में उन्होंने सैयद जलील अजहर को भी मदऊ किया और कहा कि इफ्तार के दस्तरखान पर हर दिल यकजा हर हाथ दुआओं में होते हैं। रमजान का पैगाम अमन, भाईचारा और इत्तेहाद उम्मत है। ये इफ्तार दस्तरखान में इस बात का एहसास दिलाता है कि हम सब एक हैं, फिरक़े वारियत से बालातर इंसानियत और मोहब्बत का दर्स देता है। ये इफ्तार हमारी कौमी एकजहती की अमली तस्वीर है। इफ्तार एक दूसरे को जोड़ता है, तोड़ता नहीं। इत्तेहाद और एकजहती की सबसे बड़ी ताकत है और इसका मुशाहिदा हम जिंदगी के हर मरहले में करते हैं। आज मैं और मेरी टीम के साथियों की जानिब से आर गार्डन में इफ्तार को ताम का नज़्म किया गया है। तमाम अहबाब से शिरकत करते हुए दुआओं की गुजारिश, साथ ही साथ हिंदू मुस्लिम भाईचारे के फरोग और गंगा जमुना तहजीब को परवान चढ़ाने आप तमाम हजरात इस इफ्तार में शिरकत करें। इस मौके पर मीर मुशक्कर अली, एनआरआई अकबर खान और दीगर मौजूद थे। हैदराबाद के कोकटपल्ली पुलिस स्टेशन हुदूद में एक सनसनीखेज वाकया पेश आया, जहां नामालूम अफराद ने फिल्मी अंदाज में घात लगाकर 2 अफराद पर हमला किया और उनकी आंखों में मिर्च पाउडर डालकर तकरीबन 1 करोड़ रुपए नकदी लूटकर फरार हो गए। पुलिस के मुताबिक अजीमुद्दीन और खुसरो नामी 2 अफराद बहादुरपुरा से जेरीमिटला की जानिब मोटरसाइकिल पर जा रहे थे। जैसे ही वो कोकटपल्ली एसीपी दफ्तर के करीब पहुंचे, पहले से घात लगाए बैठे हमलावरों ने उन्हें रोक लिया और अचानक आंखों में मिर्च पाउडर डालकर नकदी से भरे थैलियां लेकर फरार हो गए। पुलिस की शुबा है कि लूटी गई रकम हवाला की हो सकती है। वाक़े के बाद मुतासिर ने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई, जिस पर मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी गई। पुलिस सीसीटीवी फुटेज का जायजा ले रही है और शुबा जाहिर किया जा रहा है कि इस वारदात में वही अफराद मुलविस हो सकते हैं जिन्हें पहले से रकम की मुंतकिल की इत्तला थी। मुल्क में गैस बहरान में बड़ी राहत, 92,700 मीट्रिक टन एलपीजी लेकर शिवालिक जहाज हिंदुस्तान पहुंच गया। कतर से एलपीजी लेकर रवाना होने वाला हिंदुस्तानी जहाज नंदा देवी मंगल के रोज आबनाए हुरमत से गुजरते हुए गुजरात के कंडाला बंदरगाह पहुंच चुका है। इससे एक दिन कबल शिवालिक नामी जहाज तकरीबन 45 से 46,000 टन एलपीजी लेकर मंदरा बंदरगाह पहुंच चुका है। उन जहाजों की महफूज आमद से हसास समुद्री रास्ते के जरिए ईंधन की सप्लाई को लेकर पैदा होने वाली तशवीश में कमी आने की उम्मीद की जा रही है। इससे पहले बंदरगाह जहाज और आबी गुजरगाहों की वजारत के खुसूसी सेक्रेटरी राजेश कुमार सिन्हा ने बैन वजारती ब्रीफिंग के दौरान बताया था कि आबनाए हुरमज अबूर करने के बाद टैंकर कामयाबी के साथ खुले समंदर में दाखिल हो गए। उन्होंने कहा कि शिवालिक और नंदा देवी नामी 2 हिंदुस्तानी एलपीजी जहाज मजमूई तौर पर तकरीबन 92,700 मीट्रिक टन एलपीजी मुल्क ला रहे हैं। ये दोनों जहाज सरकारी मिल्कियत वाली शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के तहत काम कर रहे हैं। बीआरएस ने मंगल को साबिक एमएलए पायलट रोहित रेड्डी को शोकाज नोटिस जारी किया। ये कार्रवाई उस वक्त की गई जब 14 मार्च को उनके ड्रग इस्तेमाल में मुलविस होने की तस्दीक होने के बाद पार्टी की साख को नुकसान पहुंचने का मामला सामने आया। बीआरएस के सदर केसीआर ने रोहित रेड्डी से 7 दिन के अंदर तहरीरी वजाहत तलब की है।
اور خبردار کیا ہے کہ مقررہ وقت میں جواب نہ دینے کی صورت میں ان کے خلاف تعدیبی کارروائی کی جائے گی۔ پارٹی نے مزید یہ بھی بتا دی ہے کہ جب تک اس معاملے کی تحقیقات مکمل نہیں ہو جاتی، روہت ریڈی کو BRS کے کسی بھی پروگرام میں شرکت کی اجازت نہیں ہوگی۔ روہت ریڈی کو لکھے گئے خط میں BRS نے کہا کہ مختلف میڈیا رپورٹس اور قابل اعتماد معلومات کے ذریعے پارٹی کی اعلیٰ قیادت کے علم میں آیا ہے کہ حیدرآباد کے اطراف منعقدہ ایک میٹنگ میں جہاں وہ موجود تھے، منشیات کے استعمال کے الزامات سامنے آئے ہیں۔ ان خبروں کی وسیع پیمانے پر تشہیر نے نہ صرف پارٹی بلکہ عوام میں بھی تشویش پیدا کر دی ہے۔ پارٹی نے اپنے بیان میں کہا کہ وہ قانونی ضوابط اور اخلاقی اقدار پر سختی سے عمل کرنے پر یقین رکھتی ہے اور غیر قانونی سرگرمیوں، خاص طور پر منشیات کے استعمال یا اس سے کسی بھی قسم کے تعلق کی سخت مخالفت کرتی ہے۔ خط میں مزید کہا گیا ہے کہ روہت ریڈی کی مبینہ موجودگی اور ڈرگ استعمال میں ملوث ہونے سے پارٹی کی شبیہ کو نقصان پہنچا ہے اور اس کی ساکھ و وقار مجروح ہوا ہے۔ حیدرآباد کی ایک عدالت نے 26 سالہ آٹو ڈرائیور کو نابالغ لڑکی کے ساتھ شدید جنسی زیادتی کے جرم میں مجرم قرار دیتے ہوئے 20 سال کی سخت قید کی سزا سنائی ہے۔ اس کے علاوہ ملزم پر 42,000 روپے کا جرمانہ اور متاثرہ لڑکی کو 5 لاکھ روپے معاوضہ ادا کرنے کا حکم دیا۔ ملزم کا نام میتری اجے جو جلپلی کا رہنے والا ہے۔ اس نے اپنی دیکھ بھال میں موجود نابالغ لڑکی کے ساتھ یہ جرم کیا تھا۔ عدالت نے پیر کو یہ فیصلہ سنایا۔ یہ کیس پہاڑی شریف پولیس اسٹیشن میں درج کیا گیا تھا۔ رنگاریڈی ضلع کی فاسٹ ٹریک اسپیشل کورٹ نے یہ فیصلہ سنایا۔ تفتیش کی قیادت پولیس افسران بی شرینواس اور پی لکشمی کانت ریڈی نے کی، جبکہ عدالت میں کیس کی پیروی وکلا شوبھا رانی اور پی ستیہ نارائن نے کی ہے۔ امریکہ میں ورنگل سے تعلق رکھنے والے سافٹ ویئر انجینئر 40 سالہ تاڑی پتری راکیش کی موت ہو گئی۔ راکیش 10 سال قبل امریکہ گیا تھا۔ سال 2014 میں کریم نگر کی تیجسونی سے شادی ہوئی تھی۔ انہیں 2 بچے ہیں۔ راکیش امریکہ کے شہر ورجینیا میں مقیم تھے۔ ان کے گھر والوں کو اطلاع ملی کہ راکیش کو دل کا دورہ پڑنے سے موت ہو گئی۔ راکیش کے والد ورنگل میں ایک تاجر ہیں۔ راکیش کی موت کی خبر کے ساتھ ہی پورے گھر والوں پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ ہندوستان میں کینسر کے مریضوں کی تعداد میں دن بدن اضافے پر ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے بھی تشویش کا اظہار کیا۔ حالیہ برسوں میں ملک میں خواتین کے مقابلوں میں مردوں میں کینسر کے مرض کا زیادہ پتہ چلا ہے۔ سال 2020 اور سال 2025 کے درمیان کینسر کے مریضوں کی تعداد سے متعلق سروے میں اس بات کا انکشاف ہوا ہے کہ مردوں میں پھیپھڑے اور منہ کے کینسر کے واقعات زیادہ ہیں۔ پیٹ، زبان اور پروسٹیٹ کے کینسر کے مریض بھی ہندوستان میں موجود ہیں اور ان کی تعداد میں 5 برسوں کے دوران اضافہ ہوا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ مرد حضرات میں منہ اور پھیپھڑوں کا کینسر عام نوعیت اختیار کر رہا ہے۔ قومی سطح پر کینسر کی روک تھام کے لیے شعور بیداری مہم کا آغاز کیا گیا، لیکن علاج کے معاملے میں ماہرین کا کہنا ہے کہ ابتدائی تشخیص مرض پر قابو پانے میں مددگار ثابت ہو سکتی ہے۔ ڈاکٹرز نے عوام کو مشورہ دیا ہے کہ کسی بھی غیر متوقع تبدیلی یا تکلیف کی صورت میں فوری ڈاکٹر سے رجوع ہو تاکہ کینسر کا بروقت پتہ چلایا جا سکے۔ غذاؤں کے استعمال میں بے احتیاطی اور لائف ڈسپلن کے بجائے منمانی زندگی بسر کرنے کے نتیجے میں خواتین کے مقابلے مرد زیادہ تر امراض کو دعوت دے رہے ہیں۔ سال 2020 میں ہندوستان بھر میں پھیپھڑے کے کیسز کے مریضوں کی تعداد 71,778 درج کی گئی تھی، جو سال 2025 میں بڑھ کر 81,219 ہو چکی ہے۔ سال 2020 میں منہ کے کینسر کے کیسز 57,380 درج کیے گئے تھے، جو سال 2025 میں بڑھ کر 64,519 ہو چکے ہیں۔ کئی ریاستوں نے کینسر سے بچاؤ کے لیے ماہرین کو حکومت کا مشیر مقرر کیا ہے اور سرکاری سطح پر کینسر کے علاج کی سہولتوں کو بہتر بنانے کے اقدامات کیے گئے ہیں۔